बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पीछे हम पढ़ रहे थे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खज़िर से मिले दो दरियाओं के संगम पर, और वहाँ से फिर उन्होंने हज़रत खज़िर से दरख्वास्त की कि आप मुझे अपनी शागिर्दी में कबूल फ़रमा लीजिए और मुझे इल्म सिखाइए जो इल्म अल्लाह ताला ने आपको अता फ़रमाया है। फ़न्तलक़ा, फिर वो दोनों चल पड़े। वहाँ पे ग़ुलाम का तज़किरा भी था साथ। पीछे हज़रत मूसा और उनके ग़ुलाम यूशा बिन नून का ज़िक्र था, लेकिन अब चूँकि मेन किरदार जो हैं वो हज़रत खज़िर और हज़रत मूसा ही हैं, इसलिए हज़रत यूशा की जो तज़किरा है वो क़ुरआन ने जो है ख़त्म फरमा दिया यहाँ से। और मुफ़स्सिरीन ने फरमाया है कि इसके लिए मुख्तलिफ़ ऑप्शंस हैं। हो सकता है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने यूशा बिन नून को वापस भेज दिया हो, और कुछ मुफ़स्सिरीन ये फरमाते हैं कि ये भी हो सकता है कि उन्होंने दो दरियाओं के संगम पर ही, जहाँ पे उनकी हज़रत खज़िर से मुलाकात हुई थी, वहाँ पे उनको छोड़ दिया हो। और ये भी हो सकता है कि वो साथ ही हों, लेकिन चूँकि मेन किरदार हज़रत मूसा और हज़रत खज़िर थे, इसलिए यूशा बिन नून का तज़किरा कुरान ने जो है ख़त्म फरमा दिया, उनके बारे में ख़ामोश रहा कुरान। तो क्या हुआ कि दोनों चल पड़े, और वो वादा जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से लिया गया था, हज़रत खज़िर ने लिया था, वो ये था कि मैं जो भी करूं आपने ख़ामोश रहना है, आपने मेरे से सवाल नहीं करना। लेकिन वहाँ से जैसे ही चले, हत्ता इज़ा रकिबा फ़िस सफ़ीनति ख़रक़हा, तो आकर हज़रत खज़िर जो हैं वो एक कश्ती में सवार हुए, और जब सफ़र कर लिया, तय हो गया सफ़र, तो उतरते हुए उन्होंने कश्ती का एक फट्टा तोड़ दिया। ऐसी जगह से तोड़ा कि कश्ती वाले उससे डूबे भी नहीं, और लेकिन इतना ज़्यादा उसको नुकसान कर दिया कि वो कश्ती ऐबदार हो गई। दूर से ही उसका ऐब जो था वो दिखाई देने लगा। क़ाल अख़रक़तहा लितुग़रिक़ा अहलहा, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चूँकि शरीयत उनकी ये थी कि ज़ुल्म के बदले ज़ुल्म, या फिर अगर इस तरह से कोई करे तो वो मुजरिम होता है, किसी की चीज़ ख़राब कर दे, ऐबदार कर दे। तो हज़रत मूसा भी ज़ाहिर है कि नबी थे, वो भी अपना फ़रीज़ा अंजाम दे रहे थे। उन्होंने फ़ौरन से कहा कि क्या आपने कश्ती को इसलिए उसमें सुराख़ कर दिया है, उसको फाड़ दिया है, ताकि आप उसके रहने वालों को गर्क कर दें, कश्ती वाले गर्क हो जाएं। लक़द जि'ता शैयन इम्रा, आपने तो बड़ी अजीब हरकत की है। क़ाल अलम अकुल इन्नका लन तस्ततिय्य मइय सब्रा, तो हज़रत खज़िर ने उनको याद दिलाया कि मैंने आपको कहा नहीं था कि मेरे साथ अगर आपने रहना है तो ख़ामोशी से रहना है, और अगर आप मेरे साथ रहेंगे तो आप बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे जो कुछ मैं करूँगा। यहाँ पे हम हज़रत खज़िर के बारे में कुछ चीज़ें क्लियर कर लेते हैं। इनके बारे में मुख्तलिफ़ आरा हैं मुफस्सिरीन की। कुछ लोग ये कहते हैं कि ये नबी थे, कुछ लोग ये कहते हैं कि ये वली थे, और ये भी इनके बारे में मशहूर है कि इन्होंने आब हयात पिया है और ये हमेशा से ज़िंदा हैं। लेकिन आज की तफसीर में मैंने जो चीज़ पढ़ी है इनके बारे में, वो ये है कि ये एक ज़मीनी फ़रिश्ता थे। बहरहाल ये इस्तिलाह मैंने पहली दफ़ा सुनी है, बाकी आप सबका मुझे आइडिया नहीं है कि किसी के इल्म में ये चीज़ हो, लेकिन मैंने ये पहली दफ़ा पढ़ी है इस्तिलाह कि ये एक ज़मीनी फ़रिश्ता थे, जो कि आदमी भी थे लेकिन फ़रिश्ता भी थे। यानी एक मटीरियल फ़रिश्ते जो हैं वो सिर्फ़ नूर से बने हैं, तो ये किसी मटीरियल से बने हुए थे और फ़रिश्ता थे। बहरहाल अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं, और इनकी ज़िंदगी के बारे में भी अल्लाह ताला ही बेहतर जानते हैं। हदीस में भी इनके बारे में कोई क्लियर चीज़ नहीं आई, कुरान में सिर्फ़ इतना तज़किरा आया है, और हदीस मुबारका में ये तज़किरा आया है कि इनको खज़िर इसलिए कहा जाता है कि ये एक दफ़ा सूखी पीली घास के ऊपर बैठे थे और वो सब्ज़ हो गई थी। बहरहाल इसके अलावा जितनी भी बातें मशहूर हैं, कई लोग इनके नाम की जो है नज़र डालते हैं दरियाओं के अंदर, वो वही जिस टाइप का बाकी लोग शिर्क करते हैं वो भी एक शिर्क बन जाता है। तो ये चीज़ें जो हैं इनको अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं। बहरहाल पीछे हमने ये पढ़ा है कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ये कहा था कि मैं सिर्फ़ रुए ज़मीन पर सबसे ज़्यादा इल्म रखने वाला इंसान हूँ,
تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ نہیں، تیرے علاوہ بھی کوئی ایسی ہے ہستی جو تیرے سے زیادہ علم رکھتی ہے۔ تو یہ چیز بہرحال مبہم ہے، اس کے بارے اس کے پیچھے پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، کیونکہ اس کا ہمارے عقیدے سے کوئی لینا دینا نہیں۔ تو حضرت خضر جو تھے، انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو جواب دیا کہ آپ کو میں نے منع کیا تھا کہ آپ میرے سے سوال نہیں کریں گے۔ حضرت موسیٰ بھول چکے تھے، اور اس سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ انبیاء سے بھی بھول ہو جاتی تھی، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ایک دن جو ہے 4 فرض پڑھانے کی بجائے 5 فرض پڑھا دیے، اور پھر سجدہ سہو کیا، اور پھر فرمایا کہ میں بھی تم جیسا انسان ہوں، میں بھی چیزیں یاد رکھتا ہوں اور تم بھی یاد رکھتے ہو، میں بھی چیزیں بھول جاتا ہوں اور تم بھی بھول جاتے ہو، لیکن اس سے نبوت کے جو کام ہیں ان کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑتا ایسی بھول چوک سے۔ تو یہ انسان ہونے کے ناطے ہو جاتا ہے، انبیاء سے بھی ہو جاتا تھا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام بھول گئے کہ میں نے یہ وعدہ کیا تھا اور ہم نے یہ طے کیا تھا کہ میں نے بولنا نہیں ہے۔ فوراً معافی مانگی ایک اچھے شاگرد کی طرح، اور کہا قال لا تؤاخذنی بما نسیت ولا ترہقنی من امری یسرا، کہ میری اس بھول کو معاف کر دیں، میری اس چوک کو معاف کر دیں، اور میں آئندہ جو ہے آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا، اور مجھے میرے اس سوال کرنے پر میرے کام کے معاملے میں مشقت میں نہ ڈالیے، یعنی میں آپ سے علم سیکھنے کے لیے آیا ہوں، تو مجھے علم سیکھنے دیجیے اور اپنی سنگت میں رکھیے مجھے۔ فانطلقا، پھر وہ دونوں چل پڑے، حتیٰ اذا لقیا غلاما فقتلہ، تھوڑا آگے گئے تو کچھ لڑکے کھیل رہے تھے، ان میں سے جو سب سے زیادہ خوبصورت اور سب سے زیادہ سمجھدار بچہ تھا، حضرت خضر نے اس کو پکڑ کر قتل کر دیا۔ قال قتلت نفسا زکیۃ بغیر نفس، پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ ان سے برداشت نہیں ہوا، کہ کیونکہ یہ تو ایک غیر شرعی چیز ہے کہ بغیر کسی وجہ کے کسی جان کو قتل کر دیا جائے۔ تو حضرت موسیٰ نے فوراً فرمایا، کیا آپ نے ایک پاکیزہ جان کو بغیر جان کے بدلے کے قتل کر دیا؟ یعنی نہ تو اس نے کسی کو قتل کیا تھا کہ آپ نے اسے قتل کیا ہے۔ لقد جئت شیئا نکرا، آپ تو بڑی ہی بری چیز، بڑا ہی برا قانون لے کر آئے ہیں۔ قال الم اقل لک انک لن تستطیع معی صبرا، حضرت خضر نے پھر یاد دلایا، کیا میں نے تجھے کہا نہیں تھا کہ سوال نہیں کرنا، میرے ساتھ تو صبر نہیں کر سکے گا، میں نے کہا تھا۔ قال ان سألتک عن شیء بعدها فلا تصاحبنی، تو پھر فوراً حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی غلطی کو تسلیم کیا اور کہا کہ اب اگر میں نے آپ سے سوال کیا تو آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے گا۔ کچھ مفسرین یہ بھی فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی واقعی برداشت ختم ہو چکی تھی، کہ وہ ایسی عجیب و غریب چیزیں دیکھنا نہیں چاہتے تھے، اس لیے خود ہی اپنے لیے شرط رکھ لی کہ اب اگر اس کے بعد میں نے سوال کیا تو پھر آپ مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیے گا۔ قد بلغت من لدنی عذرا، گویا کہ آپ میری طرف سے عذر کو پہنچ چکے ہیں، یعنی پھر اس میں ہی قصوروار ہوں گا، آپ کا کوئی قصور نہیں ہوگا۔